बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ कांस्टेबल पंजाब पुलिस का 8 मार्च 2025 को मुनक्किद होने वाला पेपर डिस्कस किया जाएगा। इस पार्ट 1 में हम फर्स्ट 20 एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे और मुकम्मल डिटेल के साथ वजाहत के साथ डिस्कस करेंगे। चलते हैं, क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, व्यूवर्स यहाँ पर नोट कीजिएगा, पेपर में जो क्वेश्चन आया था वो सिर्फ इतना था। ये क्वेश्चन पेपर में आया था। ये जो शॉर्ट डिटेल है ये पेपर में शामिल नहीं थी, ये हमने अपने पास से आपको प्रोवाइड की है और इस शॉर्ट डिटेल में हमने आपको वो तमाम पॉइंट्स मुहैया कर दिए हैं जो मुख्तलिफ पेपर्स में रिपीट हुए हैं। जिन कैंडिडेट्स ने ई टेस्ट एकेडमी से नोट्स मंगवाए थे वो जानते हैं कि ई टेस्ट एकेडमी की जो शॉर्ट डिटेल है वो पेपर्स में कितनी ज़्यादा मुफीद साबित होती है। इसलिए मेन क्वेश्चन के साथ साथ इस शॉर्ट डिटेल को लाजमी तैयार करें, क्योंकि आने वाले पेपर्स में जो भी क्वेश्चनिंग होगी वो ऊपर वाला जो मेन क्वेश्चन है, ये वाला जो मेन क्वेश्चन है, इसकी क्रॉस क्वेश्चनिंग जो है उसके चांसेस ज़्यादा हैं। इसलिए शॉर्ट डिटेल को लाजमी तैयार करें। शॉर्ट डिटेल जो है वो आने वाले पेपर्स में आपके लिए पास होने का सबब बन सकती है। क्वेश्चन नंबर 1, ऑस्ट्रेलिया का कौमी जानवर कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया का कौमी जानवर कैंगरू है। पाकिस्तान का कौमी जानवर मारखोर है। इंडिया का कौमी जानवर चीता है। तुर्की का कौमी जानवर भेड़िया है। चीन का कौमी जानवर पैंडा है। अमेरिका का कौमी जानवर उकाब है। रूस का कौमी जानवर भालू है। ईरान का कौमी जानवर शेर है। व्यूअर्स, आने वाले जितने भी सवालात हैं वो तमाम के तमाम सवालात हम इस तरह मुकम्मल वजाहत के साथ, डिटेल के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुसलमान मुल्क कौन सा है? दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुसलमान मुल्क जो है वो इंडोनेशिया है। व्यूअर्स, ये क्वेश्चन कई पेपर्स में मुख्तलिफ एंगल से रिपीट हुआ है। किसी पेपर में मुस्लिम कंट्री का पूछ लिया गया है आबादी के लिहाज से, किसी पेपर में ओवरऑल आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क पूछ लिया गया है, किसी पेपर में रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क पूछ लिया गया है और किसी पेपर में ओवरऑल जो लार्जेस्ट कंट्री है वो पूछ ली गई है। नोट कर लें, आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुसलमान मुल्क जो है वो इंडोनेशिया है। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दूसरा बड़ा इस्लामी मुल्क बनता है। रकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क काज़िकिस्तान है। अगर आप आबादी के लिहाज से ओवरऑल देखें, उसमें मुस्लिम गैर मुस्लिम तमाम कंट्री शामिल हैं। ओवरऑल आबादी के लिहाज से इस वक्त सबसे बड़ा मुल्क जो है दुनिया का वो इंडिया है और रकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क रूस है। क्वेश्चन नंबर 3, अमेरिका का दारुल हुकूमत कौन सा शहर है? अमेरिका का दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी है। व्यूअर्स, इस क्वेश्चन में जो शॉर्ट डिटेल आपको प्रोवाइड की जाएगी ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये बहुत से पंजाब पुलिस के पेपर्स में, इवन के स्पेशली इंटरव्यूज़ में ये रिपीट हो सकती है और रिपीट हुई है। अमेरिका 4 जुलाई 1776 को आज़ाद रियासत बना। कई पेपर्स में, कई इंटरव्यूज़ में अमेरिका की आज़ादी का पूछा गया है, कई पेपर्स में इसकी रियासतों का पूछा गया है और कई पेपर्स में ये पूछा गया है ये जो रेड लाइंस हैं, ये रेड लाइन, ये वाइट लाइन, ये रेड लाइन, ये जो लाइनें हैं ये लाइनें किसे रिप्रेजेंट करती हैं। इवन के ये जो स्टार्स हैं, ये छोटे छोटे स्टार्स जो यहाँ पर बने हुए हैं सितारे, इन सितारों का क्या मतलब है? सबसे पहले नोट कर लें, ये जो कंप्लीट है ये अमेरिका का, यूएसए का झंडा है, फ्लैग है। इसमें जो ये छोटे छोटे सितारे हैं, ये छोटे छोटे सितारे जो हैं ये अमेरिका की 50 रियासतों को रिप्रेजेंट करते हैं और ये जो रेड और वाइट लाइंस हैं ये कॉलोनीज़ को डिस्प्ले करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं। जब अमेरिका बना था उस वक्त इसे कॉलोनीज़ की शक्ल में तरतीब दिया गया था। ये वही 13 कॉलोनीज़ हैं। ज़हन में रखें, 50 रियासतें हैं अमेरिका की और इसमें 13 कॉलोनीज़ हैं। ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है, अपने पास लिख लें, याद रखें ताकि आने वाले पेपर्स में आपके काम आ सके। क्वेश्चन नंबर 4, बहामास किस बर्र-ए-आज़म में वाक़या है? बहामास जो है ये शुमाली अमेरिका में वाक़या है। बहामास एक जजीरा नुमा मुल्क है। बहामास के दारुल हुकूमत का नाम नासू है। बहामास की करेंसी बहामियन डॉलर है। बहामास की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो अंग्रेज़ी है। क्वेश्चन नंबर 5, दुनिया का सबसे छोटा हवाई अड्डा किस मुल्क का है? दुनिया का सबसे छोटा हवाई अड्डा नीदरलैंड का है। व्यूअर्स, ये जो एयरपोर्ट है नीदरलैंड का, ये नीदरलैंड का एक जजीरा है जिसका नाम सबा है, वहाँ पर वाक़या है।
नीदरलैंड का ये एयरपोर्ट इतना छोटा है कि इसके रनवे की कुल लंबाई 400 मीटर्स है। दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को दमाम एयरपोर्ट भी कहा जाता है। ये एयरपोर्ट दमाम सऊदी अरेबिया में वाक़या है। इस एयरपोर्ट पर 3 टर्मिनल हैं और इसकी 6 मंजिलें हैं। इस एयरपोर्ट का जो रनवे है उसकी लंबाई 4000 मीटर्स है। व्यूअर्स, मजीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। ये वीडियोस, ये पेपर्स बहुत मेहनत से हम आपके लिए सॉल्व करते हैं, तो इसलिए हमारी टीम की हौसला अफजाई के लिए लाजमी एक कमेंट ज़रूर किया करें, चाहे छोटा सा कमेंट कर दें, करें ज़रूर। ये आपकी जो अप्रिसिएशन है ये हमें हौसला देती है ताकि आने वाली वीडियोस आपके लिए जल्द से जल्द हम लाएं। अगर आप चाहते हैं फ्यूचर में आपको इस तरह की मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहें तो हमारा ई टेस्ट यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में जितने भी रिमेनिंग पार्ट्स आने हैं तमाम का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ साथ नोट कर लें, ई टेस्ट अकेडमी ने कांस्टेबल पंजाब पुलिस की गाइड अप टू डेट कर दी है। ये जो मौजूदा पेपर है ये तमाम का तमाम हलशुदा पेपर भी हमने कांस्टेबल पंजाब पुलिस की गाइड में ऐड कर दिया है। अगर आप ये अप टू डेट गाइड नोट्स ई टेस्ट अकेडमी से मंगवाना चाहते हैं तो ई टेस्ट अकेडमी का ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर आपके सामने स्क्रीन पर दर्ज है। इस व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता करें और घर बैठे कांस्टेबल पंजाब पुलिस के नोट्स हासिल करें। नोट फरमा लें, इस वक्त जो लेटेस्ट एडिशन है कांस्टेबल पंजाब पुलिस का वो 3rd एडिशन है। और इसके साथ साथ ये भी जहन में रखें, ई टेस्ट अकेडमी सिर्फ और सिर्फ हार्ड कॉपी में डाटा प्रोवाइड करती है, बजरिया डाक ही हम नोट्स भिजवाते हैं। व्हाट्सएप पर या PDF वगैरह में हम किसी किस्म के नोट्स, गेस्ट पेपर्स, गाइड्स मुहैया नहीं करते। क्वेश्चन नंबर 6, चीन का सबसे बड़ा दरिया कौन सा है? चीन का सबसे बड़ा दरिया यंग्स रिवर है। दरियाए यंग्स की लंबाई 6300 किलोमीटर है। ये चीन का सबसे लंबा दरिया होने के साथ साथ दुनिया का तीसरा लंबा तरीन दरिया है। ये चीन का कौमी दरिया भी कहलाता है। कई पेपर्स में पाकिस्तान का कौमी दरिया पूछा गया है। पाकिस्तान का कौमी दरिया दरियाए सिंध है। क्वेश्चन नंबर 7, आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत बाकू है। आज़रबाईजान 30 अगस्त 1991 को आज़ाद रियासत बना। आज़रबाईजान बरआज़म यूरोप और बरआज़म एशिया में वाक़या है। 2 बरआज़मों में ये वाक़या है। वीवर्स, पूरी दुनिया में 44 लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं जिनमें से आज़रबाईजान एक है। सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि लैंड लॉक्ड कंट्री क्या होता है। अगर आपने हमारी साबका वीडियोस देखी हैं, आपने हमारी साबका प्लेलिस्ट देखी है कांस्टेबल पंजाब पुलिस की, तो उसमें इन तमाम चीज़ों को डिटेल से बताया गया है। अगर आपने नहीं देखी तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उस लिंक पर क्लिक करके आप तमाम वीडियोस देख लें। इंशाल्लाह ये तमाम मालूमात मिल जाएगी। इन शॉर्ट में आपको बता दूं, लैंड लॉक्ड कंट्री ऐसा मुल्क होता है जिसमें चारों साइडों पर खुश्की हो। ऐसा मुल्क जो चारों साइडों से खुश्की से घिरा हो वो लैंड लॉक्ड कंट्री कहलाता है। पाकिस्तान चारों साइडों से खुश्की से नहीं घिरा, एक साइड पर इसके समंदर है, इसलिए पाकिस्तान लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है। कोई भी मुल्क जिसे चारों साइडों से समंदर ना लगे वो लैंड लॉक्ड कंट्री कहलाता है। आज़रबाईजान रकबे के लिहाज से दुनिया का 112वां बड़ा मुल्क है। क्वेश्चन नंबर 8, नाइजीरिया की करेंसी नायरा है। नाइजीरिया जनूबी अफ्रीका का एक मुल्क है। इसके दारुल हुकूमत का नाम अबूजा है। इसका सबसे बड़ा शहर लागोस है। नाइजीरिया में 520 के करीब मुकामी ज़ुबानें बोली जाती हैं। नाइजीरिया रकबे के लिहाज से दुनिया का 31वां बड़ा मुल्क है। क्वेश्चन नंबर 9, अमेरिका का जनरल इलेक्शन 2024 डैश ने जीता। अमेरिका का जो मौजूदा 2024 का इलेक्शन था वो डोनाल्ड ट्रंप ने जीता। वीवर्स, यहाँ पर कुछ ऐसे पॉइंट्स मैं आपको बताने लगा हूँ, ये पेपर के साथ साथ इंटरव्यूज़ में आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। और पेपर्स में ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये देखें, यहाँ पर मैं ये 1 2 3 4 5 ये ऐसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो 99% चांसेस हैं कि आने वाले पेपर्स में रिपीट हो सकते हैं। अमेरिका के जनरल इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप का मुकाबला कैमला हैरिस से था। आपने याद रखना है कि डोनाल्ड ट्रंप का मुकाबला किससे था, डोनाल्ड ट्रंप का ताल्लुक किस पार्टी से है और जिसके साथ इसका मुकाबला था उसका ताल्लुक किस पार्टी से था, टोटल वोट्स की तादाद कितनी थी, डोनाल्ड ट्रंप को कितने मिले, कैमला हैरिस को कितने मिले, कितनी परसेंटेज थी, ये तमाम चीज़ें आपने जहन में रखनी है। मैं आपको यहाँ पर बता भी देता हूँ, डोनाल्ड ट्रंप का ताल्लुक रिपब्लिकन पार्टी और कैमला हैरिस का ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी से है।
کل ووٹس جو تھے ان کی تعداد 538 تھی اور کامیابی کے لیے 270 ووٹ کی ضرورت تھی۔ امریکہ کے جنرل الیکشن 2024 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے 312 ووٹ کے ساتھ کامیابی حاصل کی، جبکہ کیملا ہیرس 226 ووٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر تھیں۔ اگر آپ پرسنٹیج کے حساب سے دیکھیں، کئی پیپرز میں پرسنٹیج کے حساب سے کویسچن رپیٹ ہوا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 57.99، یہ جو 312 ووٹس ہیں یہ 57.99 بنتے ہیں، یہ ووٹ حاصل کیے، جبکہ کیملا ہیرس نے 42.01 ووٹ حاصل کیے، 42.01%۔ کویسچن نمبر 10، امریکہ کی موجودہ حکمران جماعت کا کیا نام ہے؟ اس وقت جو امریکہ کی حکمران جماعت ہے اس کا نام ریپبلکن پارٹی ہے۔ ریپبلکن پارٹی کو گرینڈ اولڈ پارٹی بھی کہا جاتا ہے۔ ریپبلکن پارٹی کو 20 مارچ 1854 کو قائم کیا گیا۔ بنیادی طور پر اس پارٹی کو غلاموں کے حقوق مہیا کرنے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ غلاموں کے لیے اس پارٹی نے آواز اٹھائی تھی کہ جو غلام ہیں انہیں بھی حقوق مہیا کیا جائے۔ ریپبلکن پارٹی کو بنانے میں بڑی جو شخصیات گزری ہیں انہوں نے کام کیا، ان میں سے ابراہیم لنکن بھی ایک شخصیت ہیں، انہوں نے بھی ریپبلکن پارٹی کے لیے بہت زیادہ کام کیا۔ ریپبلکن پارٹی کے فاؤنڈرز میں ابراہیم لنکن کا نام بھی آتا ہے۔ ویورز، اگر آپ ای ٹیسٹ اکیڈمی سے نوٹس نہیں منگوا سکے تو آپ ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ سے تیاری کر سکتے ہیں۔ چاہے تو آپ گوگل پلے اسٹور سے بالکل فری آف کاسٹ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یہاں سے بھی آپ تیاری کر سکتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی آپ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا کریں، ہماری اس ایپ کو 5 اسٹار ریٹنگ بھی دیا کریں اور کوئی پیارا سا کمنٹ بھی ضرور کیا کریں تاکہ ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا چاہتی ہیں تو ہمارے تمام سوشل پلیٹ فارمز آپ کے سامنے ہیں، بالکل فری ہیں، یہ انہیں لائک اور فالو کر لیں تاکہ ڈیلی بیس پر آپ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھ سکیں۔ کویسچن نمبر 11، پینٹاگون کہاں واقع ہے؟ پینٹاگون ورجینیا، امریکہ میں واقع ہے۔ پینٹاگون، سب سے پہلے آپ کو پتا ہو کہ پینٹاگون ہے کیا۔ پینٹاگون جو ہے یہ ایک بلڈنگ ہے، یہ آفس کی بلڈنگ ہے اور یہ دنیا کی دوسری بڑی بلڈنگ ہے۔ اس بلڈنگ کو 1941 میں بنانا شروع کیا گیا اور 1943 میں اس کی تعمیر کا کام مکمل ہوا۔ اس بلڈنگ پینٹاگون میں کل 7 منزلیں ہیں، 7 فلورز ہیں، جن میں سے 2 جو ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہیں۔ اس بلڈنگ کی اونچائی 23 میٹرز ہے۔ اس بلڈنگ کا کل رقبہ 14 ہیکٹرز ہے۔ ویسے تو کافی زیادہ مزید انفارمیشن بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے والی ہے، لیکن پیپرز میں جو رپیٹ ہو رہی ہے، جو رپیٹڈ انفارمیشن ہے، وہی ہم نے آپ کو شارٹ ڈیٹیل میں پرووائڈ کی ہے۔ کویسچن نمبر 12، بر صغیر میں سکھ سلطنت کی بنیاد کس نے رکھی؟ بر صغیر میں سکھ سلطنت کی بنیاد رنجیت سنگھ نے رکھی۔ بر صغیر میں سکھ سلطنت کا بانی رنجیت سنگھ کو کہا جاتا ہے۔ بانی ہونے کے ساتھ ساتھ رنجیت سنگھ جو ہے یہ سکھ سلطنت کا پہلا مہاراجہ بھی کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی پیپرز میں سکھ مذہب کے بانی کا پوچھا گیا ہے۔ سکھ مذہب کے جو بانی ہیں وہ گرو نانک کو مانا جاتا ہے۔ کویسچن نمبر 13، درج ذیل میں سے کس ملک نے 2024 میں برکس میں شمولیت اختیار کی؟ ویورز، یہ کویسچن کئی پیپرز میں، سابقہ پاس پیپرز آپ اٹھا لیں، وہاں پر آپ کو اس طرح سے ملے گا کہ کون سا ملک جو ہے وہ برکس میں شامل ہونا چاہتا ہے، جس نے برکس میں شامل ہونے کے لیے اپلیکیشن پٹ کی ہوئی ہے۔ اس وقت ایران شامل نہیں تھا، اب ایران شامل ہو گیا ہے، تو اب یہ کویسچن اس طرح سے آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو برکس میں 2024 میں ایران نے شمولیت اختیار کی۔ برکس جو ہے یہ 10 ممالک پر مشتمل ایک بین الاقوامی آرگنائزیشن ہے۔ برکس کو 16 جون 2009 کو قائم کیا گیا۔ اس آرگنائزیشن کو شروع میں 5 ممالک نے قائم کیا، جن میں برازیل، روس، انڈیا، چین اور ساؤتھ افریقہ شامل ہے، اور انہی ممالک کے نام کی مناسبت سے اس آرگنائزیشن کا نام برکس رکھا گیا۔ بی فار برازیل، آر فار رشیا، آئی فار انڈیا، سی فار چائنا اور ایس فار ساؤتھ افریقہ۔ کویسچن نمبر 14، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ خلیج میکسیکو کو کیا نام دینا چاہتے تھے؟ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے یہ خلیج میکسیکو کو خلیج امریکہ کا نام دینا چاہتے تھے۔ یہاں پر کینڈیڈیٹس کنفیوز ہو سکتے ہیں آنے والے پیپرز میں، کیونکہ جو پنجاب پولیس کا پیپر ہے اس کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ یہ اردو میں آئے گا یا انگلش میں آئے گا۔ کبھی یہ اردو میں آتا ہے، کبھی انگلش میں آتا ہے، کبھی 50-50 ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے خلیج میکسیکو جو ہے اسے گلف آف میکسیکو بھی کہا جاتا ہے۔ گلف آف میکسیکو اسے انگلش میں کہیں گے، خلیج میکسیکو اسے اردو میں کہیں گے۔ انگلش میں اسے گلف آف امریکہ کہا جائے گا، جبکہ اردو میں اسے خلیج امریکہ کہیں گے۔ کویسچن نمبر 15، دنیا میں کتنے بر اعظم ہیں؟
دنیا میں کل 7 بر اعظم ہیں، جن میں ایشیا، یورپ، افریقہ، انٹارکٹیکا، آسٹریلیا، شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ شامل ہے۔ ویور جب یہ کویسچن جو ہے دیکھنے میں سمپل لگتا ہے، اب یہ پیپر میں آ گیا، کینڈیڈیٹس نے یہاں پر 7 پہ ٹک کر دیا، کینڈیڈیٹس پاس ہو گئے اور انٹرویو کے لیے چلے گئے۔ جب انٹرویو کے لیے گئے ہیں تو جو ایگزامینر ہے، جو انٹرویو لینے والا ہے، اس نے کیا کیا، اس نے کہا جی آپ نے پیپر میں لکھا تھا جی بر اعظم کی تعداد 7 ہے، ان 7 بر اعظموں کے نام بتائیں۔ اب کینڈیڈیٹس کو یہ تو پتہ ہوتا ہے کہ جی بر اعظم 7 ہیں، سمندر 5 ہیں، لیکن ان کے نام نہیں آتے، تو یہ نام آپ نے یاد کر لینے ہیں۔ اکثر اوقات جو انٹرویو ہوتا ہے وہ آپ کے پیپر میں سے ہی لے لیا جاتا ہے۔ کویسچن نمبر 16، مائکروسافٹ کے بانی کون ہے؟ مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس ہیں۔ مائکروسافٹ کو 4 اپریل 1975 کو بل گیٹس نے قائم کیا۔ مائکروسافٹ کا ہیڈ کوارٹر واشنگٹن ڈی سی میں ہے۔ مائکروسافٹ کے موجودہ چیف ایگزیکٹو آفیسر CEO اور چیئرمین دونوں ایک ہی شخص ہے، اس کا نام ستیا ناڈیلا ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ انفارمیشن ہے۔ کئی پیپرز میں مائکروسافٹ کے بانی، کئی پیپرز میں اس کے ہیڈ کوارٹر اور کئی پیپرز میں اسپیشلی جو CEO ہے اس کا پوچھا جاتا ہے۔ اگر آپ نے ای ٹیسٹ اکیڈمی سے نوٹس منگوا لیے ہیں تو آپ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نوٹسز میں یہ تمام کے تمام انفارمیشن موجود ہے، بلکہ اس سے بڑھ کے آپ کو انفارمیشن ملے گی۔ اور جن کینڈیڈیٹس نے نوٹس نہیں منگوائے تو خدا را وہ اسے لکھ ضرور لیں اپنے پاس، تاکہ پیپر کے دن آپ اس کو ریوائز کر سکیں۔ کویسچن نمبر 17، موجودہ کور کمانڈر لاہور کون ہے؟ موجودہ کور کمانڈر لاہور فیاض حسین شاہ ہے۔ اس کے علاوہ ڈیفرنٹ کور کمانڈرز ہیں جو پیپرز میں مختلف پیپرز میں رپیٹ ہوئے ہیں۔ موجودہ کور کمانڈر بھاولپور ثاقب محمود ملک ہیں۔ موجودہ کور کمانڈر منگلا نعمان ذکریہ ہے۔ موجودہ کور کمانڈر ملتان احسن گلریز ہیں۔ موجودہ کور کمانڈر کوئٹہ راحت نسیم احمد خان ہے۔ کویسچن نمبر 18، اسلام آباد ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس کون ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر ہے۔ ویورز یہاں پر نوٹ کر لیں، پاکستان میں جو ہائی کورٹس ہیں ان کی تعداد 5 ہے۔ یہاں پر لکھنا یاد نہیں رہا، کمپوزر نے لکھا نہیں ہے، انشاءاللہ نوٹس میں ہم ایڈ کر دیں گے۔ پاکستان میں جو ہائی کورٹس ہیں ان کی تعداد 5 ہے۔ ہر صوبے میں ایک ہائی کورٹ ہے، جس طرح پنجاب کا ہائی کورٹ لاہور میں ہے، سندھ کا کراچی میں ہے، KPK کا پشاور میں ہے اور بلوچستان کا کوئٹہ میں ہے، اور اسلام آباد کا جو ہائی کورٹ ہے وہ اسلام آباد میں ہی ہے۔ ان تمام کو آپ نے یاد رکھنا ہے، اور ان کے جو چیف جسٹس ہیں، موجودہ چیف جسٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آنے والے وقت میں آج سے 6 ماہ کے بعد، سال کے بعد جب بھی آپ پیپر میں شامل ہو تو آپ نے ان کے موجودہ چیف جسٹس کے نام یاد کر لینے ہیں۔ جو ہمارے نوٹس ہیں، نوٹس میں تو ہم ویکلی بیس پہ، منتھلی بیسس پہ انہیں اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، نوٹس میں تو یہ آپ کو اپ ٹو ڈیٹ ملے گا۔ لیکن آج سے 2 سال کے بعد اگر آپ تیاری کرتے ہیں، نوٹس نہیں منگواتے، تو آپ انہیں اپڈیٹ کر لیجئے گا، انہیں یاد کر لیجئے گا۔ مزید کمنٹس میں بھی ہمیں بتائیے گا اگر یہ چینج ہو جائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس جو ہیں وہ عالیہ نیلم صاحبہ ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس محمد شفیع صدیق ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم ہیں۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس محمد اعجاز سواتی ہیں۔ کویسچن نمبر 19، موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان کون ہے؟ اس وقت جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ یحییٰ آفریدی ہیں۔ اگر فیوچر میں یہ تبدیل ہو جائے تو کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ یحییٰ آفریدی پاکستان کے 30ویں چیف جسٹس ہیں۔ آپ مورخہ 26 اکتوبر 2024 سے بطور چیف جسٹس آف پاکستان خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی عمر کئی پیپرز میں پوچھی گئی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے یہ 65 سال کی عمر تک اپنے فرائض سر انجام دے سکتا ہے۔ کویسچن نمبر 20، سندھ اسمبلی کے موجودہ اسپیکر کا کیا نام ہے؟ سندھ اسمبلی کے جو موجودہ اسپیکر ہیں ان کا نام سید اویس قادر ہے۔ سید اویس قادر شاہ یہ سید خورشید احمد شاہ صاحب کے بیٹے ہیں، ان کے صاحبزادے ہیں۔ سید اویس قادر شاہ 25 فروری 2024 سے بطور اسپیکر سندھ اسمبلی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ آپ کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی PPP سے ہے۔ موجودہ سندھ اسمبلی جو ہے یہ پاکستان بننے سے لے کر اب تک کی 16ویں سندھ اسمبلی ہے۔ سندھ اسمبلی کو کس آرٹیکل کے تحت قائم کیا گیا یہ بھی کئی پیپرز میں رپیٹ ہوا ہے۔ سندھ اسمبلی کو پاکستان آئین 1973 کے آرٹیکل 106 کے تحت قائم کیا گیا۔
اس کے ساتھ ہی ویورز ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کانسٹیبل پنجاب پولیس کے 8 مارچ 2025 پیپر کے پارٹ 2 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ پارٹ 2 کو بھی ہم اسی طرح مکمل ڈیٹیل کے ساتھ وضاحت کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے ریمیننگ پارٹس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔